मशरिक़ पाकिस्तान में एक ज़िला है फ़िरोज़पुर, उसमें एक गांव है जिसका नाम था कोट सदर, उसके हम रहने वाले हैं। जब ये डिवीज़न हुई, पाकिस्तान हिंदुस्तान बना, मेरे वाल साहब ने कहा कि भोजन अब चलें, हमारा ये पाकिस्तान बन गया है, ये ज़िला आ गया हिंदुस्तान में, तो हम यहाँ नहीं रह सकते। उसने कहा मैं अपना ये इलाका नहीं छोड़ूंगा, अपना वतन नहीं छोड़ूंगा, मर जाऊँगा यहाँ। मेरे वाल साहब अपनी जान बचा कर भाग गए। फिर जब सिखों का वो जोर थम गया, फिर उन्होंने कहा देखें सी अब्बा जान के साथ क्या हुआ। फिर वापस गए तो मेरे दादा जान के टुकड़े टुकड़े हुए पड़े थे। एक अब्बा जान थे मेरे और एक उनका रिश्तेदार था अजीज़, तो उन दोनों ने मेरे दादा जान को गठरी बनाकर उठा लिया। फिर भी सिखों पता चल गया, सिख पीछे आ गए, फिर उन्होंने गोली चलनी शुरू कर दी, फायरिंग शुरू कर दी। फिर उन्होंने दादा जान को वहीं फेंक दिया, उनकी लाश को वहाँ फेंक दिया और खुद जान बचाकर भाग गए। हमें मम्मी बताया करती थी कि हमने तीन को कहती थी, वो बहर मील को कहते थे, कि हम लाशों पर चल के आए हैं, कि हम दिन को सरकंडों में छुप जाते थे और रात को हम सफ़र किया करते थे, तो फिर हम पाकिस्तान पहुँच गए। यहाँ पे खानेवाल गांव है नानकपुर, और वहाँ पे वो रह रहे थे, पेशा उनका ज़िम्मेदारा था। मेरे वाल साहब डेड ऑनेस्ट थे, कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि किसी का कोई एक रुपया भी मेरी तरफ आ जाए, बल्कि बात का होता था कि कुछ चीज़ बेच रहे हैं तो वो फर्जी तो 40 kg है तो वो थोड़ा सा ज़्यादा ही देते थे। ये नहर का पानी हमारे साथ जाता है, तो बाद लोग उस पानी को तोड़ लेते हैं अपने ज़मीन को शराब करने के लिए। मेरे वाल साहब ऐसा नहीं करते थे, पानी टूट गया उसे बांध देना ताकि इसका नुकसान ना हो। सच्ची बात यह है कि अम्मी और अब्बू की हार्ड वर्किंग, उनकी दयानंदारी से हर फर्द मुतासर था। पैसे बैंक में रखते थे तो कभी उन्होंने इंटरेस्ट नहीं लिया, हालांकि PLS अकाउंट में पैसे थे, तो बड़े भाई को कहा कि वो पैसे मेरे ला दो, जो पैसे लाए तो उसमें थोड़े से ज़्यादा थे। तो उन्होंने कहा जी ये मैंने तो पैसे नहीं दिए, ये किधर आ गए। कहते उन्होंने कहा जी ये तो जारी बात है, ये प्रॉफिट लॉस अकाउंट होता तो उसके अंदर बिजनेस में लगता। कहता मुझे बिजनेस का नहीं पता, मैंने तो जो था अपना जो पैसे दिए थे मुझे वही चाहिए, बाकी मुझे नहीं चाहिए। अम्मी फरमाती थी कि अब वो खाना नहीं मिलेगा, अब तक नमाज नहीं पढ़ेंगे, जाओ नमाज पढ़ के आओ फिर खाना मिलेगा। जैसे पहले पहले ज़माने में होता था, किसी की गंदम ख़त्म हो गई है ना तो हमारी भी कम होती, तो अम्मी ने उसको आगे ले जाना, कहना जा इसको गंदम दे दें, गंदम ख़त्म हो जा हमारी आगे मैं तुझे दे दूँ। तो घर में पैसे अगर ना होते ना, तो अम्मी किसी और को पैसे दे ले कर उधार उसको दे देती, जब अपने घर से पैसे दे देती तो अब्बा जी जो कहती मेरे अब्बा जी का नाम फ़तेह मोहम्मद है, फ़तेह मोहम्मद वो फलाना मुझे पैसे ना दिया, जाके पैसे ले के आया। तो अब्बा जी ने कहा देने तो बड़ी तेज़ है, तो फिर लेके क्यों नहीं आती। फिर अम्मी को लेने नहीं आते होते थे, दे देती थी सबको, तो पैसे लेने के लिए फिर मेरे अब्बा जी को भेजती। अच्छा जितने कोई मौलवी साहब आए हैं ना कोई दर्स देने वाले, उनको खाना ज़रूर खिलाना। अच्छा भैंसें होती थी, उनका दूध निकलना, खीर पका कर जरूर अल्लाह के रास्ते में तकसीम करनी। नेक लोगों की अम्मी बहुत इज्जत मोहब्बत करती, और सारी ज़िंदगी उन्होंने बच्चे को रिज़्क अपने हाथ से, कहना पहले नमाज पढ़नी फिर उनको अपने हाथ से खाना खिलाना। इस्तेमाल राजी में हमें अपने पड़ोसी की ज़मीन मिल गई, पड़ोसी की ज़मीन, उसने कहा कि उसने मेरे वाल साहब रिक्वेस्ट की, मेरे इल्तिजा की कि हमारी ज़मीन ना लें आप, क्योंकि मैंने अपनी ज़मीन बड़ी मुश्किल से तैयार की है। मेरे वाल साहब ने पटवारी से रिक्वेस्ट की कि मुझे ज़मीन और दे दें, यह ज़मीन मैंने लेता, इसलिए बहुत दुआ मैं लेना नहीं चाहता, मेरा पड़ोसी भी है तो यह ज़मीन मैं लेना चाहता। फिर कमज़ोर ज़मीन पटवारी ने दे दी, साथ ही और भी साथ थी कमज़ोर थी, वह बजनी ले ली गैर आबाद कस्म की, पर खुद आबाद की, बड़ी मेहनत से आबाद की। मैं जो समझती हूँ जब हमें समझ आई तो यही था कि मेरे वालदैन की कमाई रिज़्क़ हलाल थी, और मेरी जो अम्मी थी वो अल्लाह के आगे बहुत दुआएं करती होती। अम्मी ने बकायदा सुबह उठ के दूध बनाना, मक्खन बनाना, और अम्मी ने दुआएं करनी कि या अल्लाह मेरी औलाद को नेक कर दे, इनको अरूज पे पहुंचा दे, तो इनको दीन और दुनिया की समझ अता फरमा दे। तो मैंने तो यही देखा जैसे जैसे मेरी माँ ने दुआएं की थी ना, अल्लाह ने वैसे वैसे कबूल की। अल्लाह ताला ने अम्मी और अब्बू को औलाद भी बहुत अच्छी दी थी। ज़ाहिर मेरे 4 मामू थे, मेरी अम्मी के 8 चचे थे, फिर बड़ा ख़ानदान होता है, लेकिन अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा औलाद के हवाले से मेरी अम्मी और अब्बू ही को नवाजा था। मुंशी फजल अहमद से मेरे वाल साहब ने पूछा कि मुंशी जी मेरे बच्चे कैसे हैं, उनकी तलीमी हालत कैसी है, जो आपसे पढ़ते हैं। उन्हें कहा कि बच्चों के मतलब ज़्यादा बेहतर अल्लाह जानता है, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि आपके बच्चे BA से कम नहीं रहेंगे, BA से नीचे नहीं रहेंगे, सब बच्चे BA करेंगे। ये 1950 52-53 में
بیجے کی تعلیم بڑی اونچی تعلیم سمجھ جاتی تھی۔ انڈیا سے جب آئے تھے تو میرے سب سے بڑے جو بھائی ہیں محمد شفیع صاحب، وہ 6 ماہ کے تھے، پھر ڈاکٹر صاحب 4 سال بعد دنیا میں آئے۔ بہت ہی شریف نفس انسان تھے، ہم تو شرارت نکالتے تھے، کبھی وہ شرارت نہیں کرتے تھے۔ مشتبہ مجھ سے بھی مشتبہ، میں بھی مشتبہ ہوں، لیکن وہ مجھ سے زیادہ مشتبہ تھا۔ ایک چھڑی بنا کر رکھی ہوئی تھی رات کی نماز پڑھنے کے لیے، عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے، جب جاؤں گا چھڑی لے کر جاؤں گا، کتا مجھے کوئی تنگ نہ کرے۔ ہم ادھر ہم پڑھاکو کہتے تھے، وہ ہم سے زیادہ کتاب پڑھنے کا شوق رکھتے تھے، اردو ڈائجسٹ بہت پڑھتے تھے۔ ہم جب کہتے تھے کہ امی یہ بھائی جو ہے کام نہیں کرتا، ہم کام کرتے ہیں، یہ بیٹا کہتی وہ تو پڑھ رہا ہے، فرسٹ بھی آتا ہے، آپ لوگ فرسٹ تو نہیں آتے۔ ہم کہتے تھے امی یہ پڑھ کتابیں نہیں پڑھ رہا، بلکہ یہ تو جو اردو ڈائجسٹ ہے وہ پڑھ رہا ہے۔ کہتی جو بھی کچھ پڑھ تو رہا نا کچھ نہ کچھ۔ جب آدمی پڑھنے کو شکین ہو تو سنجیدہ بھی ہوتا ہے، ذہن اندر بھی ہو جاتا ہے، جتنا آدمی مطالعہ حاصل کرتا ہے اس کے ذہن بھی اثر، اس کے عمل بھی اثرات بھی پڑتے ہیں، اس لیے وہ مطالعہ کی وجہ سے ہم سب سے ممتاز تھے۔ بیٹی ہو یا ماں ہو، کسی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتے تم، ذرا کوئی آنسو ٹپکے نہیں اور وہ ساتھ ہی رونا شروع کر دیتے ہوتے تھے، اتنے نرم دل تھے وہ۔ پانچویں تک اسکول انہوں نے گاؤں سے 5 کلاسیں کی، اس کے بعد اسلامیہ ہائی اسکول خانے وال میں چلے گئے، وہاں پہ انہوں نے میٹرک کیا، پھر بوسن روڈ کالج پہ چلے گئے ملتان، وہاں سے انہوں نے ایف ایس سی کی۔ جب کالج بوسن روڈ پر گئے نا، وہاں اسلامی جمعیت طلبہ جوائن کر لی، اس ہمارے گاؤں نانک میں بھی اسلامی جمعیت طلبہ قائم کی، ہماری بیٹھک میں دفتر بنایا۔ ایف ایس سی کی تو ان کے ماشاء اللہ نمبر بڑے اچھے آئے تھے، 623 آئے تھے آؤٹ آف 900۔ تو کیونکہ ان کا میڈیکل تھا، وہ ڈاکٹر بننا چاہتے تھے، ہیومن ڈاکٹر بننا چاہتے تھے، لیکن 7 نمبر سے رہ گئے، تو 630 والا لاسٹ جو بچہ تھا ان کو ایڈمیشن ملا تھا، ان کے 623 تھے، ان کو پھر ایڈمیشن نہیں مل سکا۔ اس طرح پھر یہ فیصل آباد یونیورسٹی میں چلے گئے اور وہاں پہ انہوں نے ڈی وی ایم کیا۔ اس وقت ہم لوگ چھوٹی چھوٹی شرارتیں بھی کیا کرتے تھے، ایسے ہی جیسے وہ بچپنا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی طبیعت، ڈاکٹر صادق صاحب کی، وہ دوستی تھی، ہرسی تھی، لیکن شرارتوں پہ حصہ نہیں لیا، یہ ان کی انفرادیت تھی۔ اس وقت بھی ان کی وہ طبیعت ہوئی، نماز ہمیں بھی ترغیب دیتے تھے، بلکہ ہمیں اس وقت جمعیت کے مطلب فورم پہ انہیں کہتے تھے یہ جو پرفارما آپ نے پھر کر کے رکھنا، اس وقت ہم ان کو پاس آتا کہتے تھے۔ اب اسلام میں طلبہ ہے، وہ اسے ایک فرض کو پالش کر دیتی ہے، اس کو مطالعہ بھی کراتی ہے، اس کی تربیت بھی کرتی ہے، اس کو تنظیم کی تسمی میں جکڑ بھی دیتی ہے، راتوں کو جگا کر فیصل آباد کی قبرستان میں لے جاتی ہے کہ یہ ہے تمہارا مستقبل، وہ قبر خود ہی ہوتی تھی کہ یہ ہے تمہارا مستقبل۔ جب بنگلہ دیش نامزدور کی تحریک چلی تو ہم نے گاؤں کے اندر، انہوں نے جلوس نکالا بنگلہ دیش نامزدور، پورے ملک میں چل رہا تھا، یونیورسٹی سے چھٹیاں کا ہوگی، یونیورسٹی بند کر دی بھٹو صاحب نے، تو وہ گاؤں میں جا کر انہوں نے بنگلہ دیش نامزدور اکٹھے کیے، سارے اسٹوڈنٹ اپنے یا اسکول کے جو ہے گاؤں کے بچے، پورے گاؤں کے اندر ایک چکر لگایا، بنگلہ دیش نامزدور، بنگلہ دیش نامزدور۔ وہ ایک بہت ہی اچھے مسلم طالب علم تھے، وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے جتنے ان کے کلاس فیلو تھے ان کا خیال رکھتے تھے، اور پھر وہ نمازی اور پرہیزگار تھے، نہ صرف یہ کہ اپنے لیے بلکہ جماعت کے جتنے طالب علم ان کے ساتھی تھے ان کو بھی وہ دین کی تعلیم دیتے تھے۔ خدا کا فضل یہ ہوا کہ انہوں نے ڈی وی ایم کا امتحان بڑی کامیابی کے ساتھ پاس کیا اور اس زمانے میں اپنا نام چھوڑا کہ انہوں نے ایک اچھا مقام پیدا کیا، دین میں بھی کیا اور دنیا میں بھی کیا۔ یہاں ان کی کامیابی دنیاوی لحاظ سے بھی بڑی تھی کالج میں، یونیورسٹی میں، اور دینی لحاظ سے بھی ان کا نام تھا، جو آج تک جو ان کے پرانے دوست ہیں اور پرانے احباب ہیں اور جو پرانے اساتذہ ہیں وہ ان کو آج بھی بہت ہی اچھی طرح یاد کرتے ہیں۔ تو یہ تھا ان کا طالب علم کا دور۔